खुशकिस्मती के जो सबब बनने वाले हैं, मेरी मुराद कारी अब्दुल माजिद सिद्दीकी साहब बहावलपुर से जो तशरीफ लाए हैं, उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो मुख्तसर वक्त के लिए माइक पर आए और कुरान पाक की तिलावत फरमाए। जनाब अब्दुल माजिद सिद्दीकी साहब। لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا ربنا ولا تحملنا सुभान अल्लाह, वाह भाई वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, वाह कुरान सुभान أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا
माशाअल्लाह माशाअल्लाह तबारकल्लाह जज़ाकुमुल्लाह। أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. माशाअल्लाह माशाअल्लाह। الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह। ये थे आपके सामने तर्जमान अहले मिस्र मेहमानान गिरामी के, जो आपके सामने कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे और अपने आपके दिलों को मुनव्वर कर रहे थे। अब मैं ऐसी शख्सियत को दावा देने चला हूं जो